अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में खुश आमदीद। नाज़रीन, आज की हमारी वीडियो ऐसे रोमांटिक ड्रामों पर मबनी है जिसके दरमियान जितनी भी ट्रेजेडी हो, मगर आखिर में वो रोमांटिक कपल फिर से एक हो गए, जिसका खुशगवार एंड देखने वालों के मूड भी खुशगवार कर दे। नाज़रीन, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दें, ताकि हम आपकी इंटरटेनमेंट के लिए हर पल आपकी स्क्रीन पर मौजूद रहें। ड्रामा सीरियल मेरा नाम यूसुफ है। ये ड्रामा A+ से 2015 को नशर हुआ। इस ड्रामे को तहरीर किया खलीलुर रहमान कमर ने और हिदायत महरीन जब्बार ने दी, जबकि मरकजी किरदारों में इमरान अब्बास, माया अली और मंशा पाशा शामिल हैं। इस ड्रामे की कहानी दो मोहब्बत करने वालों जुलेखा और यूसुफ के गिर्द घूमती है। जुलेखा के वालिद अपनी बेटी और बीवी पर तशद्दुद करते थे। वो ज़बरदस्ती इसकी शादी अपने भतीजे इमरान से करवाना चाहते थे, जबकि जुलेखा इमरान से शादी नहीं करना चाहती थी, क्योंकि वो अपनी माँ की तरह ज़िंदगी नहीं गुजारना चाहती थी, क्योंकि इमरान इसके अब्बा का ही अक्स था। दूसरी तरफ यूसुफ इसे प्रपोज करता है, जिससे वो इनकार कर देती है। एक दिन इसके वालिद माँ पर तशद्दुद करते हैं। वो इस शादी के लिए मान जाती है, मगर इसकी माँ नूर ने हिम्मत करके जुलेखा को घर से भगा दिया और यूसुफ की शादी जुलेखा से करवा दी। जुलेखा और यूसुफ एक दूसरे का साथ पाकर खुश थे। ड्रामा सीरियल दयारे दिल। ये ड्रामा हम टीवी पर 2017 को नशर हुआ। इस ड्रामे को फरहत इश्तियाक ने तहरीर किया और हिदायत हसीब हसन ने दी, जबकि मरकजी किरदारों में माया अली, उस्मान खालिद भट्ट, मीकाल जुल्फ़िकार, अली रहमान, सनम सईद और हरीम फारूक शामिल हैं। इस ड्रामे की कहानी आगा जान के ख़ानदान के गिर्द घूमती है, जिनके 2 बेटे थे। इनका रिश्ता उन्होंने अपनी भांजियों से लगाया। बड़े बेटे ने तो इनकी मर्जी से ये शादी कर ली, लेकिन छोटे बेटे ने इस शादी से इनकार किया और अपनी पसंद की शादी की, जिसके बाद बख्तियार इससे लाताल्लुकी इख्तियार कर लेते हैं। काफ़ी साल गुजरने के बाद जब बड़े भाई सहीब ने मरते वक्त छोटे भाई बहरोज से मिलने की ख्वाहिश की, काफ़ी साल बाद वो भाई आपस में मिले, मगर सहीब का इंतकाल हो गया, जिसके बाद आगा जान भी अपने बेटे को ना सिर्फ दिल से माफ़ किया, बल्कि अपने घर में भी जगह दी और अपने बेटे की मर्जी और खुशी से सहीब के बेटे वली का निकाह बहरोज की बेटी फरवा से करवा दिया। फरवा कम उम्र थी, काफ़ी साल बाद अपने कज़न से मिली और निकाह के बंधन में बंध गई। बहरोज का भी चंद दिनों में इंतकाल हो गया। इसके बाद रोहीना, जो वहाँ सिर्फ अपने शौहर बहरोज के कहने पर थी, इसके इंतकाल के बाद फरवा को लेकर वापस चली गई और फरवा की तरफ से खुला का नोटिस दे दिया। फरवा की पढ़ाई का खर्चा आगा जान ही ने उठाया। फरवा को कॉलेज लाना और तमाम चीज़ें देखना सब वली करता था। रोहीना फरवा को वली और आगा जान के खिलाफ झूठी बातें बताकर इनके खिलाफ नफरत भरती रही, मगर एक दिन पैसों के लिए रोहीना का अपना सगा भतीजा फरवा को अगवा करके ले जाता है, जिसकी मदद के लिए वो वली की मदद लेती है और वली इसकी हिफाजत करता है, जिसके बाद रोहीना को भी अपनी गलती का एहसास हो जाता है और फरवा को भी इससे मोहब्बत महसूस होती है। इन दोनों की खूबसूरत और खुशगवार इख्तिताम नाजरीन को हिसार में बांध देता है। ड्रामा सीरियल निकाह। ये ड्रामा नासिर हुसैन ने तहरीर किया और हिदायत अहमद भट्टी ने दी, जबकि मरकजी किरदारों में सोनिया हुसैन, जुनैद खान, सनम चौधरी और टीपू शाह शामिल हैं। निकाह को वजाहत रऊफ़ ने प्रोड्यूस किया और ये ड्रामा हम टीवी पर 2015 को नशर हुआ। इस ड्रामे की कहानी आयशा और राहिल के गिर्द घूमती है। दोनों की मंगनी हो चुकी है, दोनों बचपन से साथ रहे और साथ खेलकर बड़े हुए, इसलिए एक दूसरे से ज़्यादा करीब हैं। रोहिल बाहर पढ़ने के लिए जाना चाहता है, जिसके लिए जाने से पहले इसका निकाह आयशा से कर दिया जाता है, मगर बाहर जाने के बाद रोहिल की मुलाकात ज़ारा से हुई, जिसकी तरफ वो खिंचता चला गया और बगैर किसी को बताए इसने ज़ारा से निकाह कर लिया। ड्रामा सीरियल अलविदा। ये ड्रामा हम टीवी पर 2014 को नशर हुआ। इस ड्रामे को सुमेरा फजल ने तहरीर किया और हिदायत शहजाद काश्मीरी ने दी, जबकि मरकजी किरदारों में सनम जंग, इमरान अब्बास, जाहिद अहमद और नवीन वकार शामिल हैं। इस ड्रामे की कहानी हया के गिर्द घूमती है, जो अपने ताया ताई के साथ इनके घर में रहती है। इसके वालिदैन का एक हादसे में इंतकाल हो जाता है। इसकी एक बहन भी है जिसका नाम अरूसा है। हया का कज़न हादी 5 साल बाद
بعد صومالیہ سے واپس آتا ہے تو حیا سمجھتی ہے وہ اس کے لیے واپس آ رہا ہے، جبکہ وہ عروسہ کے لیے آتا ہے اور عروسہ کو پرپوز کرتا ہے۔ یہ بات حیا سے برداشت نہیں ہوئی اور وہ ان کی شادی کو برباد کرنے کے منصوبے بنانے لگی۔ عروسہ اور ہادی کو جب حقیقت معلوم ہوئی تو وہ شوق ہوئے، جس کے بعد حیا گھر چھوڑ کر چلی گئی اور ہاسٹل میں رہنے لگی۔ عروسہ اور ہادی اپنی شادی شدہ زندگی میں بہت خوش تھے۔ جب عروسہ بچے کی پیدائش کے وقت مر گئی، ہادی اس کی موت کے بعد بہت ڈسٹرب ہو چکا تھا، جبکہ حیا کی ملاقات رمیز سے ہوئی اور اس کی دوستی رمیز سے کافی بڑھ گئی۔ رمیز ایک اچھا انسان نہیں تھا، جس کا احساس اسے بعد میں ہوا۔ اچانک ہی جب وہاں ہادی سے ملی تو اسے پھر سے اپنی محبت یاد آئی۔ ہادی ایک دن حیا کو پرپوز کرتا ہے اور وہ عروسہ کے بیٹے کو اپنی اولاد کی طرح محبت دیتی ہے۔ اس ڈرامے کے خوشگوار اختتام نے لوگوں کو مطمئن کر دیا تھا۔ ڈرامہ سیریل خالی ہاتھ، یہ ڈرامہ جیو ٹی وی پر 2017 کو نشر ہوا۔ اس ڈرامے کی کل 26 اقساط تھیں، جسے تحریر کیا سیما مناف نے اور ہدایات وجاہت رؤوف نے دی، جبکہ مرکزی کرداروں میں علی عباس، ایمن خان، شہزاد شیخ اور کرن حق شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی مشال کے گرد گھومتی ہے، جو بہت خوبصورت اور ایک حساس لڑکی ہے۔ اس کی بڑی بہن کی باسل سے شادی ہوتی ہے۔ جب باسل اپنی شادی کے دن مشال کو دیکھ کر اس سے یک طرفہ محبت کا شکار ہو جاتا ہے، جبکہ وہ بے خبر ہوتی ہے۔ شادی کے بعد وہ اسے ہراس کرنے کی کوشش کرتا ہے، مگر یہ بات کسی سے شیئر نہیں کر پاتی۔ کچھ دن بعد مشال کے لیے حسیم کا رشتہ آیا اور اس کی شادی ہو گئی۔ حسیم اس سے بہت محبت کرتا تھا، لیکن باسل نے تب بھی اسے تنگ کرنا نہیں چھوڑا۔ آخر میں مشال باسل کو سچ بتا دیتی ہے۔ باسل سنتے ہی غصے سے نکلتا ہے تو مشال باسل کو بتا دیتی ہے کہ حسیم سچ جان چکا ہے۔ اپنی جان بچانے کے لیے باسل خود کو گولی مار دیتا ہے، جس کے بعد حسیم اور مشال ایک اچھی زندگی گزارتے ہیں۔ ڈرامہ سیریل کانچ کی گڑیا، یہ ڈرامہ جیو ٹی وی پر 2015 کو نشر ہوا۔ اس ڈرامے کو فائزہ افتخار نے تحریر کیا اور ہدایات ندیم صدیقی نے دی، جبکہ مرکزی کرداروں میں یمنا زیدی، سمی خان، جنان حسین اور بہروز سبزواری شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی منال کے گرد گھومتی ہے، جسے پیار سے گڑیا کہتے تھے۔ اس کی زندگی میں قیامت تب آئی جب اس کے والدین کا ایک حادثے میں انتقال ہو گیا۔ منال کے والدین غریب تھے، مگر وہ دونوں ایک دوسرے سے محبت کرتے تھے۔ منال کے ماں باپ مرنے کے بعد اپنے خاندان سے ملی۔ شبنم خالہ اسے اپنے ساتھ لے گئیں اور پھر اسے اس کے دادا کے گھر چھوڑ دیا۔ ایمن کو حیرت ہوئی، اس پورا خاندان امیر تھا، وہاں وہ سب سے دوستی کرنا چاہتی تھی مگر اس کی تذلیل کر دی جاتی۔ اس کی ملاقات وہاں دائم سے ہوئی، جسے اس گھر کے گھر والے اس وقت گود لیا تھا جب وہ چھوٹا تھا۔ منال کی زندگی پھر سے تباہ ہو گئی جب اس کے دادا کا انتقال ہو گیا اور وہ شبنم خالہ کے پاس چلی گئی۔ انہوں نے اپنے بیٹے شجاعت سے اس کی شادی کروا دی۔ کچھ دن تک اس کا تعلق دائم سے ختم ہو چکا تھا، مگر شجاعت کی زندگی سے جانے کے بعد پھر وہ دونوں ایک ہو جاتے ہیں۔ ڈرامہ سیریل ممکن، یہ ڈرامہ ثروت نصیر نے تحریر کیا اور ہدایات فرقان خان نے دی، جبکہ مرکزی کرداروں میں سارا خان، سعدیہ فیصل، اسراء غزل اور جنید خان شامل ہیں۔ ماہرہ جو اکلوتی اولاد ہے اور وہ واحد رشتہ ہے جسے وہ جانتی ہے اور اس نے اپنی ساری زندگی میں اپنی ماں مہرین کے ساتھ شیئر کی ہے۔ مہرین نے ہمیشہ ماہرہ کو بہت محفوظ ماحول میں رکھا ہے، کیونکہ وہ جانتی ہے کہ اس کی بیٹی بہت سادہ ہے اور کافی معصوم ہے۔ مہرین نے اپنی زندگی کو بہت پرائیویٹ رکھا ہے، کیونکہ اس کے پاس بہت سے راز ہیں، اس لیے اس نے اپنا ماضی اپنی بیٹی سے چھپا رکھا ہے، کیونکہ وہ نہیں چاہتی کہ اس کا اثر اس کی بیٹی پر پڑے۔ بہت ساری خوبیاں ہیں جو ماہرہ کو اس کی عمر کی باقی لڑکیوں سے ممتاز کرتی ہیں، کیونکہ اگرچہ وہ پراعتماد اور مثبت ہے، وہ اب بھی بہت بچوں جیسی ہے۔ منیب جو ماہرہ کو پسند کرتا ہے، مگر اس کی شادی ہنا سے ہو جاتی ہے۔ ڈرامہ سیریل خدا دیکھ رہا ہے، یہ ڈرامہ A+ پر 2015 کو نشر ہوا۔ اس ڈرامے کو تحریر کیا شہزاد جاوید نے اور ہدایات سبیحہ سومرو نے دی، جبکہ مرکزی کرداروں میں سجل علی، آہا علی اور عمران اسلم شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی خالدہ بیگم کے گھر کے گرد گھومتی ہے، جن کے 2 بچے ہیں، زویا اور معیز۔ زویا کو اس کا کزن جنید پسند کرتا ہے، جو میوزک کیریئر کی وجہ سے جلد شادی نہیں کر سکتا۔ دوسری طرف اس کے بھائی معیز کی منگیتر سارہ اس کی شادی اپنے کزن سے کروانا چاہتی ہے۔
ड्रामा सीरियल संगीत। ये ड्रामा हम टीवी पर 2015 को नशर हुआ। इस ड्रामे को तहरीर किया जफ़र महराज ने और हिदायत काशिफ निसार ने दी, जबकि मरकजी किरदारों में मिकाल जुल्फ़िकार और सबा कमर शामिल हैं। इस ड्रामे की कहानी अदनान और आयशा के गिर्द घूमती है। दोनों एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं। ड्रामा सीरियल ज़िद। इस ड्रामे को बीगुल ने तहरीर किया और अदनान वाई कुरैशी ने हिदायत दी, जबकि मरकजी किरदारों में एहसन खान, माया अली और हुमायूं अशरफ शामिल हैं। इस ड्रामे की कहानी समन के गिर्द घूमती है, जिसे उमर पसंद करता है। ये भी एक ऐसी ही मोहब्बत की कहानी थी जिसका इख्तिताम खुशगवार था। तो नाज़रीन, ये थी हमारी आज की वीडियो। आपको इनमें से कौन सा ड्रामा पसंद है, हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। उम्मीद है आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगी। मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।